आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे नॉर्थ कोरिया में मौजूद 1083 फुट लंबे रियोंग होटल की, जो नॉर्थ कोरिया की कैपिटल प्योंगयांग के बिल्कुल सेंटर में मौजूद है और जिसकी बिल्डिंग को कई सौ किलोमीटर दूर से भी देखा जा सकता है। इसकी तामीर का काम 1987 में शुरू तो हुआ, मगर नॉर्थ कोरिया के 75 मिलियन डॉलर लागत आने के बावजूद नॉर्थ कोरिया की वो कौन सी गलतियां थी कि आज 37 साल गुजरने के बाद भी ये होटल बिल्कुल खाली पड़ा है। आखिर क्यों आज की तारीख तक इस होटल में एक मेहमान को भी नहीं ठहराया जा सका, और आखिर वो कौन सी वजूहात बनी जिसकी वजह से दुनिया से आइसोलेटेड मुल्क, जिसकी आबादी का तकरीबन 60% हिस्सा खतरे गुर्बत से नीचे जिंदगी गुजार रहा था, उसने इतनी बड़ी तादाद में अपना फाइनेंशियल कैपिटल रियोंगयांग होटल की तामीर पे लगा दिया। यह होटल अंदर से दिखने में कैसा है और आखिर क्यों इस होटल को होटल ऑफ डूम का नाम दे दिया गया है, इन तमाम सवालात के जवाब हम जानेंगे आज की इस वीडियो में। हम सबको ये तो मालूम है कि नॉर्थ कोरिया में डिक्टेटरशिप का राज होने की वजह से नॉर्थ कोरिया का मीडिया हाईली कंट्रोल्ड है, जिसकी वजह से मुल्क के अंदर क्या चल रहा है और एक रिलायबल इंफॉर्मेशन नॉर्थ कोरिया के बारे में हासिल करना एक बहुत मुश्किल काम है। जिसकी मिसाल हम एक छोटे से वाक़ये से ले सकते हैं, जब यूएस का एक सोल्जर ट्रेविस किंग 18 जुलाई 2023 को गलती से DMZ द कोरियन डीमिलिटराइज जोन को पार करके नॉर्थ कोरिया में दाखिल हो जाता है और वहां मौजूद नॉर्थ कोरियन अथॉरिटी ट्रेविस किंग को डिटेन कर लेती है। और ट्रेविस किंग को डिटेन करने के बाद नॉर्थ कोरिया ने अपने कंट्रोल मीडिया के जरिए दुनिया के सामने ये प्रोपेगेंडा करना स्टार्ट कर दिया कि ट्रेविस किंग यूएस आर्मी में रेशियल डिस्क्रिमिनेशन फेस कर रहा था, जिसकी वजह से वो जानबूझकर नॉर्थ कोरिया में दाखिल हुआ है। असल में इन तमाम टैक्टिक्स का मकसद सिर्फ एक ही होता है कि पूरी दुनिया के सामने नॉर्थ कोरिया का एक सॉफ्ट इमेज जाहिर किया जा सके। नॉर्थ कोरिया में चूंकि डिक्टेटरशिप का राज है और ये पूरी दुनिया से अलग एक आइसोलेटेड मुल्क है, मगर दुनिया इस मुल्क को कैसे देखती है ये नॉर्थ कोरियन डिक्टेटरशिप रिजीम के लिए बहुत अहम है। और इसी इमेज को बेहतर बनाने के लिए नॉर्थ कोरिया के कैपिटल प्योंगयांग में स्काई स्क्रैपर्स, इम्प्रेसिव स्टैचूज और बहुत से मोतबर मॉन्यूमेंट्स को तामीर किया गया, जिनमें मेंसुडाई ग्रैंड मॉन्यूमेंट, आर्क ऑफ ट्रियम्फ, विक्टोरियस फादरलैंड लिबरेशन वॉर मॉन्यूमेंट जैसे शाहकार शामिल हैं, ताकि दुनिया को ये बावर करवाया जा सके कि नॉर्थ कोरिया फाइनेंशियली कितना रिच, आजाद और मॉडर्न कंट्री है। रियोंगयांग होटल को समझने के लिए कि आखिर वो क्या वजूहात बनी जिसकी वजह से नॉर्थ कोरिया ने इस होटल को तामीर करने का फैसला किया, हमें चलना होगा थोड़ा सा तारीख के पहलू में, जब 1945 तक नॉर्थ कोरिया और साउथ कोरिया दोनों एक ही मुल्क और जापान की एक कॉलोनी हुआ करते थे। मगर दूसरी जंगी अजीम में जापान को एलाइड पावर्स के हाथों बहुत बुरी शिकस्त का सामना करना पड़ा और इस शिकस्त के बाद कोरिया को इस वक्त की दो बड़ी ताकतों के दरमियान तकसीम कर दिया गया, जिसमें नॉर्थ कोरिया को सोवियत यूनियन और साउथ कोरिया को अमेरिका के हवाले कर दिया गया। और यूं साउथ कोरिया में डेमोक्रेसी परवान चढ़ने लगी, जिसकी वजह से वेस्ट ने अपने दरवाजे साउथ कोरिया की तरक्की के लिए खोल दिए। मगर इसके बरक्स दूसरी तरफ नॉर्थ कोरिया में कम्युनिज्म ने अपनी जड़ें मजबूती से पकड़ना शुरू कर दी, जिसकी वजह से पूरी दुनिया ने अपने दरवाजे नॉर्थ कोरिया के लिए बंद करना शुरू कर दिए। और यूं देखते ही देखते वक्त के साथ नॉर्थ कोरिया पूरी दुनिया से अलग होता हुआ एक आइसोलेटेड मुल्क बन गया और यूं नॉर्थ कोरिया और साउथ कोरिया एक दूसरे के दुश्मन भी बन गए। और इस दुश्मनी ने जंग की शक्ल 1950 में कोरियन वॉर की शक्ल में इख्तियार की, जो करीबन 3 साल तक जारी रही। और इस जंग की वजह से करीबन 4 मिलियन कोरियंस अपनी जान से हाथ धो बैठे। ये जंग ठीक 3 साल बाद खत्म तो हो गई, मगर नॉर्थ कोरिया और साउथ कोरिया ने हर मैदान में एक दूसरे का मुकाबला करना शुरू कर दिया। चलिए अब हम अपने इस सवाल के जवाब की तरफ चलते हैं कि आखिर वो क्या वजह बनी थी जिसकी वजह से नॉर्थ कोरिया ने रियोंगयांग होटल को तामीर करने का फैसला किया। असल में 1986 में एक साउथ कोरियन कंपनी सिसैंगयोंग ग्रुप ने सिंगापुर में 742 फुट ऊंचे द वेस्टर्न सेंसर्ड होटल की बिल्डिंग को कामयाबी से मुकम्मल कर लिया था, जो पूरी दुनिया में होटल्स की लिस्ट में इस वक्त की सबसे ऊंची बिल्डिंग थी। और इसी के ठीक 2 साल बाद 1988 में साउथ कोरिया ओलंपिक गेम्स को होस्ट करता है। और दुनिया के इस सबसे बड़े खेलों के मुकाबलों को होस्ट करना किसी भी मुल्क के लिए बहुत फख्र की बात होती है। और इस वक्त के नॉर्थ कोरियन लीडर किम इल सुंग से साउथ कोरिया की इतनी तेजी से होती हुई तरक्की हजम नहीं हो रही थी, लिहाजा 1989 में नॉर्थ कोरिया ने वर्ल्ड फेस्टिवल ऑफ यूथ एंड स्टूडेंट
اسٹوڈنٹس کو ہوسٹ کرنے کا فیصلہ کیا، جس میں کل 177 مختلف ملکوں سے قریباً 10,000 لوگ نارتھ کوریا کی کیپٹل پیونگ یانگ میں آئے، اور اس ایونٹ کو ہوسٹ کرنے کے لیے نارتھ کوریا نے $4 بلین کی خطیر رقم بھی خرچ کی، جس کا زیادہ تر حصہ نئے اسٹیڈیمز اور نئے روڈز کو تعمیر کرنے میں لگا، اور ریونگ یانگ ہوٹل کی تعمیر کا پلان بھی اسی پروجیکٹ کا حصہ تھا، جس کا پہلا بنیادی مقصد ساؤتھ کوریا نے جو سنگاپور میں دنیا کا سب سے اونچا ہوٹل تعمیر کیا ہے، اس سے بھی لمبائی میں اونچا ہوٹل نارتھ کوریا کے شہر پیونگ یانگ میں تعمیر کیا جائے گا۔ اگر ہم ریونگ یانگ ہوٹل کے آرکیٹیکچرل سٹرکچر کے بارے میں بات کریں تو اس کا سٹرکچر بہت ہی یونیک ڈیزائن کیا گیا ہے۔ اس بلڈنگ کے 3 ونگز تھے جو کہ 75 ڈگری کے زاویے پہ انکلائنڈ تھے، اور اس کی ٹاپ ایک کون کی شکل کی سی ہے، اور دور سے دکھنے میں اس ہوٹل کی مشابہت بہت حد تک اہرام مصر اور کسی راکٹ کی سی لگتی ہے، اور یہ ہوٹل قریباً 3000 کمروں پر مشتمل ہے جو کہ قریباً 105 فلورز پر پھیلے ہوئے ہیں۔ اس ہوٹل میں کمروں اور نائٹ کلبز کے علاوہ ہوٹل کے سب سے اوپری حصے میں 5 ریسٹورنٹس بھی بنائے گئے ہیں جو کہ 360 ڈگری پینورامک ویو دینے کے علاوہ ان کے سٹرکچر کو ایسا ڈیزائن کیا گیا ہے کہ یہ 360 ڈگری زاویے پہ موو بھی کر سکتے ہیں، تو لہٰذا 1987 میں نارتھ کوریا اس بلڈنگ کی تعمیر کا آغاز شروع کرتا ہے، اور ٹھیک 2 سال بعد جب نارتھ کوریا نے دوبارہ 1989 میں ورلڈ فیسٹیول کا انعقاد کرنا تھا تو ریونگ یانگ ہوٹل کی سیریمونیل انوگریشن بھی اسی پلان کا حصہ تھی، مگر بدقسمتی سے نارتھ کوریا نے 1989 میں جب اس فیسٹیول کا انعقاد کیا تو ریونگ یانگ ہوٹل کی تعمیر کا کام ان 2 سالوں میں مکمل نہ ہو سکا، جس کی وجہ سے ورلڈ فیسٹیول میں آئے ہوئے مہمانوں کو نارتھ کوریا کے دوسرے ہوٹلز میں ٹھہرانا پڑا، اور یوں ریونگ یانگ ہوٹل کی سیریمونیل انوگریشن 1992 تک پوسٹ پون کر دی گئی، مگر بدقسمتی سے 1991 میں سوویت یونین کی کولیپس کے بعد نارتھ کوریا نے اپنا سب سے اہم سپورٹر ہی کھو دیا، جو کہ نارتھ کوریا میں جاری بڑے پروجیکٹس کو فائنینشلی سپورٹ کر رہا تھا، مگر کسی بھی طرح سے کر کے نارتھ کوریا نے اس ہوٹل کے گرے سٹرکچر کو $75 ملین خرچ کرنے کے بعد 330 میٹر کی اونچائی تک مکمل تو کر لیا، مگر ابھی بھی یہ ہوٹل اپنے تکمیل کے مراحل سے کوسوں دور تھا، اور 1993 میں اس پروجیکٹ کو بہت لمبے عرصے کے لیے مکمل طور پر بند کرنا پڑا، اور یوں نارتھ کوریا کا ریونگ یانگ ہوٹل کا انوگریشن سیریمونیل کا خواب ہی رہ گیا، اور بدقسمتی سے آج یہ ہوٹل صرف ایک کنکریٹ کی شیل سے زیادہ اور کوئی حیثیت نہیں رکھتا، جس کے ٹاپ پہ آج بھی ایک زنگ آلودہ کرین انسٹال ہے جس کو کوسوں دور سے دیکھا جا سکتا ہے۔ ناظرین، 1994 میں اس دوران جب کم جونگ il نارتھ کوریا کے نیو ڈکٹیٹر بنتے ہیں، تب تک نارتھ کوریا نے ساؤتھ کوریا سے آگے بڑھنے کی ریس میں اس ہوٹل کو تعمیر کرنے کے لیے اپنا اتنا فائنینشیل کیپیٹل انویسٹ کر دیا تھا کہ نارتھ کوریا کو 1994 سے 1998 میں بری طرح فائنینشیل کرائسس کا سامنا کرنا پڑا، اور پورے ملک میں خوراک کی اتنی قلت پیدا ہو گئی کہ لوگوں کے پاس کھانے کے لیے ایک وقت کی روٹی بھی میسر نہیں تھی، اور کم جونگ il جو اس وقت کے نیو ڈکٹیٹر منتخب ہوئے تھے، اپنی ساخت بچانے کے لیے دنیا سے ہیومینیٹیرین ایڈ لینے سے بھی انکار کر دیتے ہیں، اور اس کے ساتھ ہی نارتھ کورین اتھارٹیز نے یہ کرنا شروع کر دیا کہ ریونگ یانگ ہوٹل کی تصویروں کو اپنے آفیشیل فوٹوگرافز میں سے ہٹانا شروع کر دیا، اور اگر پیونگ یانگ سٹی کی فوٹوگرافز کو پبلش کرنا ہوتا تو اس میں سب سے پہلے ریونگ یانگ ہوٹل کو ریموو کیا جاتا، مگر اچانک 2008 میں اس پروجیکٹ میں تیزی تب دیکھنے کو ملی جب ایک ایجپشین کمپنی اوراسکوم نے اس ہوٹل کی کھڑکیاں انسٹال کرنے اور بقایا کام کو مکمل کرنے کا ذمہ اپنے سر لیا، مگر 2011 میں اچانک کم جونگ il کی موت واقع ہو جاتی ہے، جس کے بعد ان کا بیٹا کم جونگ un ان کی جگہ لے لیتا ہے، اور اسی سال خوش قسمتی سے اوراسکوم کنسٹرکشن نے اس ہوٹل کا بقایا کام بھی مکمل کر لیا، اور اسی کے ساتھ جرمنی کا سب سے بڑا ہوٹل گروپ کیمپنسکی اس بات کا فیصلہ کرتا ہے کہ وہ ریونگ یانگ ہوٹل کے سب سے اوپری حصے میں 150 کمروں کو مکمل کرے گا، اور اب نارتھ کوریا اور ساری دنیا کو آخر یہ لگنے لگا تھا کہ اتنے لمبے عرصے سے توتل کا شکار پروجیکٹ شاید اپنے تکمیل کے آخری مراحل میں پہنچ گیا ہے، مگر نارتھ کوریا کا یہ خواب کبھی پورا نہ ہو سکا، کیونکہ نارتھ کوریا اور ویسٹ کے درمیان نارتھ کوریا کے ایٹمی پروگرام کو لے کے پولیٹیکل ٹینشنز اتنی بڑھ گئیں کہ 2013 میں کیمپنسکی کو مجبوراً اس پروجیکٹ کو کینسل کرنا پڑا، اور یوں آج تک یہ ہوٹل کبھی اوپن نہ ہو سکا، اور نہ ہی آج تک اس بلڈنگ میں کبھی کسی بھی انسان کو داخل ہونے کی اجازت ملی، اور انہی تمام وجوہات کی وجہ سے ساری دنیا آج اس ہوٹل کو دی ہوٹل آف ڈوم کے نام سے جانتی ہے، اور وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ اس بلڈنگ کی مینٹیننس نہ ہونے اور کنسٹرکشن کے سٹیل سٹرکچر کو مضبوط نہ بنانے کی وجہ سے آج اس کی دیواریں آہستہ آہستہ اکھڑ رہی ہیں،
हैं। हम उम्मीद करते हैं कि आपको आज की वीडियो बहुत पसंद आई होगी। इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लाइक, कमेंट और शेयर करना मत भूलिएगा और हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए और बेल आइकन के बटन को दबाना भी मत भूलिए ताकि आपको हर आने वाली नई वीडियो का नोटिफिकेशन मौसूल हो सके। मिलते हैं अगली दिलचस्प वीडियो के साथ।